बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, ग्रुप बंदी, नई सियासी जमात, नए सियासी धड़े और इमरान खान का मुकम्मल तौर पर सिस्टम से अलग होना इस चीज़ को वाज़ेह करता है कि जो छोड़कर चले गए और जो छोड़कर जा रहे हैं उनको समझ आ गई है कि पार्टी के अंदर जो यक शख्सी आमरीत थी, उस आमरीत की वजह से उनको कितना नुकसान हुआ। और आज मकाफात अमल देखिए, वही शख्स कह रहा है कि मैं तन्हा हो गया हूँ, मेरे सारे राब्ते ख़त्म कर दिए गए हैं, मैं किसी से राब्ता नहीं कर सकता क्योंकि सारे छुपे हुए हैं। तो ये आलम है, ये उसके सोशल मीडिया के ऊपर क्लिप चल रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा मुहिम जारी है। पाकिस्तान के रियासती इदारों के ख़िलाफ़ मुहिम का सिलसिला जारी है। बाकायदा टारगेट करके, बाकायदा एक मिशन के तहत लोगों को पैसा दिया जा रहा है। बाहर बैठे हुए लोग पैसा दे रहे हैं, यहाँ से लोगों को पैसा भिजवाया जा रहा है कि बदनाम करें। बहुत से सोशल मीडिया अकाउंट बाहर से ऑपरेट हो रहे और इस सियासी जमात के हक़ में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मकसद ये है कि बदनामी की जाए। वो एक वाक़या G13 में हुआ, वो कमर रियाज नामी एक शख्स कत्ल हुआ। उसकी हमारी PTI के सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा ने ऐसा प्रोपेगेंडा किया कि जनाब ये तो इदारों ने इसको मार दिया, ये तो 9 मई को पकड़ा गया था, ये तो सिक्योरिटी फोर्सेस की हिरासत में मारा गया। ऐसा प्रोपेगेंडा किया। तहकीकात की तो पता चला कि G13 में रहने वाला जो कमर रियाज था, ये इसके एक औरत से संबंध थे, ताल्लुकात थे। तो उसके शौहर को पता चल गया, तो उसके शौहर ने गैरत के नाम के ऊपर गैरत के नाम पर उस शख्स को मार दिया, कमर रियाज को, 3 और साथी को। और वो चारों के चारों यानी कि मारने वाला और जो जिन 3 लोगों की खिदमत हासिल की थी, वो तीनों जो है वो यानी कि चारों इस वक्त रमना पुलिस की हिरासत में है। ऐसा प्रोपेगेंडा ये किया जाता है और सारा इल्ज़ाम पाकिस्तान के इदारों पर थोप दिया गया। ये इनका आलम है, ये इनका तरीक़ाकार है, तरीक़ा वारदात है कि सोशल मीडिया पे आकर बैठ जाओ और आकर उसके बाद जो आपके दिल में आता है वो अब आप करते जाएं। अब जो एक और ख़बर कि ये जो मुराद रास हैं और हाशिम डोगर हैं और फिर एक छीना ग्रुप है PTI के अंदर। आज इनकी मीटिंग हुई है खुफिया मकाम के ऊपर। तो इन्होंने तय कर लिया कि बस अब तहरीक इंसाफ नहीं, अब हम अपना सियासी फैसला करेंगे। बहुत से जहांगीर तरीन के साथ जाने को तैयार हैं, बहुत से आज़ाद हैसियत में आने को तैयार हैं और बहुत से जो हैं वो ऐसे हैं जो कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ जा रहे हैं। इलेक्शन तो ज़ाहिर है अक्टूबर में हो जाने हैं, अक्टूबर में ना हुए तो नवंबर में हो जाएंगे, क्योंकि अगर असम्बली अपनी मुद्दत पूरी नहीं करती, 12 अगस्त से पहले ही तोड़ दी जाती है, तो फिर 90 दिन हैं। और अगर टर्म पूरी करके यानी कि 12 को जज से नोटिफिकेशन हुआ या जिस दिन अरकान ने हलफ लिया था उस दिन टूटती है, तो फिर 60 दिन में इलेक्शन होंगे। तो ये उसकी तैयारी, इससे आगे नहीं जाएंगे, ये कैटेगोरिकली डिसाइड हो चुका। और ये गलत है, फेक है, बेबुनियाद है कि इसमें तहरीक इंसाफ को हिस्सा नहीं लेने दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ के ऊपर अभी कोई पाबंदी नहीं है। हाँ, इमरान खान के ऊपर शायद पाबंदी लग जाए, इमरान खान को शायद नाअहल करार दे दिया जाए, वो शायद इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके, कि उसके जराइम ऐसे हैं, उसके जराइम ऐसे हैं कि उसको कोई जुटला नहीं सकता। BBC को दिए गए एक इंटरव्यू में वो उसने जो इतराफ़ात किए हैं वो ऐसे खौफनाक इतराफ़ात है कि वो एक तरह का उन्होंने सानिया 9 मई को तस्लीम किया है, जिसकी वजह से उनका अभी इलेक्शन में हिस्सा लेना मुश्किल ही नहीं, हमें नामुमकिन नज़र आता है। फिर वो जिन बैरूनी आकाओं के साथ राब्ते में है,
یہ جو میں نے ایک جو سٹوری اکانومسٹ کی جعلی اور فیک سٹوری آئی ہے اس کے اوپر دیکھیں نا کہ فوجی جرنیلوں نے یہ کر دیا، ملک تباہ کر دیا، عمران خان کو اندر کر دیا، فلاں کر دیا، پیڈ سٹوری، وہ بیرونی لابی کے ذریعے یہ ایسا کیا جا رہا ہے، جبکہ جو حقائق ہیں وہ وہی ہیں جس کو ہم جھٹلا نہیں سکتے کہ پاکستان کے اندر جو 9 مئی کیا گیا اس کے جو ذمہ داران ہیں ان کو کٹہرے میں لایا جانا بہت ضروری ہے، اور کٹہرے میں لایا جائے گا، اس کے اوپر کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور عمران خان کا اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنا، اب تو وہ مذاکرات کی بھیک مانگ رہا ہے، اور مذاکرات بھی اسٹیبلشمنٹ سے مانگ رہا ہے، یعنی کہ جس فوجی اور ادارے اور دفاعی ابلاغ کو نقصان پہنچایا، اس کے اوپر حملہ آور ہوا، اسی سے مذاکرات مانگ رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم تو انصاف اور قانون کے تقاضے پورے کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، وہ انصاف اور قانون کے تقاضے پورے ہوں گے، ضرور ہوں گے، ہر حال میں ہوں گے، تو اس کے الگ نہ ہو جائیے، اس میں آپ کو الگ نہیں کیا جا سکتا۔ جو انصاف اور قانون کا معیار آپ ساری زندگی کہتے رہے کہ امیر غریب کے لیے ایک ہونا چاہیے، اب جب وہ ایک ہونے جا رہا ہے تو رونا دھونا کیوں ہے بھائی؟ تو رونا دھونا تو نہیں چلے گا نا جی، اب تو وہ پھر پیمانہ تو سب کے لیے ایک ہے، تو اگر وہ پیمانہ سب کے لیے ایک ہے تو آپ اس میں سے کیسے نکل سکتے ہیں؟ عدالتیں چاہیے، عدالتیں آپ کو انصاف دے رہی ہیں، بلکہ معذرت کے ساتھ بہت زیادہ انصاف دے رہی ہیں، حد سے زیادہ دے رہی ہیں، جو مقدمات آپ پہ نہیں بھی ہیں ان کے اوپر بھی آپ کو ضمانتیں مل رہی ہیں۔ تو بھائی سامنا کیجئے، خود کو کلیئر کرائیے، لیکن یہ ایک جو مہر لگ چکی ہے کہ پاکستان کی سیاست میں اور پاکستان کے امور مملکت میں جو آپ کا کردار تھا وہ زیرو ہو چکا ہے۔ آپ کے جو لوگ چھپتے پھر رہے ہیں، آپ کوئی ادھر کو جا رہا ہے، کوئی ادھر کو جا رہا ہے، کسی کو کوئی منزل نہیں ہے، کیونکہ آپ نے ان کو اس قابل چھوڑا ہی نہیں ہے۔ آپ کا تو جو وسیم اکرم پلس تھا وہ بھی مائنس ہو گیا، کوئٹے جا کر اس نے پریس کانفرنس کر دی، 3.5 سال وہ وزیر اعلیٰ رہا، اور اس کے پاس بھی بہت سے راز ہیں، فرا گوگی، بشرا بی بی، آپ جو بھی وہ ایک نیکسس تھا، وہ بیچارہ شریف آدمی تھا، یعنی کہ اگر 10 کروڑ کی دیہڑی لگتی تھی اس کو تو 1 کروڑ ملتا تھا، 9 کروڑ تو باقی جناب ادھر ادھر ہوتا تھا۔ تو یہ سلسلے ابھی پرندوں کا آنا جانا آپ کی سیاسی جماعت سے جو اڑان بھر رہے ہیں، جن کو جہاز بھر بھر کر آپ کے اندر سمویا گیا تھا، آپ کی جماعت میں شامل کیا گیا تھا، اب وہی ترین جو ہیں وہ انہوں نے ایسا دانہ ڈالا ہے انہی پرندوں کو کہ ہر کوئی ان کا دانہ چگنے کے لیے ان کے در پر جا رہا ہے، وہ ایک بڑی سیاسی جماعت بنانے جا رہے ہیں۔ آپ کو جو آپ نے ان کے ساتھ کیا، اب آپ دیکھیے کہ وہ سیاسی طور پر آپ کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ تو یہ تو بھائی پاکستان کی سیاست بڑی بے رحم ہے، وقت بھی بڑا بے رحم ہوتا ہے، اور اس وقت آپ کو جن مقافات عمل کا سامنا ہے، اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگے، اس قوم سے بھی معافی مانگے، اور پاکستان کی فوج سے اور شہداء کے ورثہ سے بھی معافی مانگے، شاید آپ کو کسی گناہ کی کوئی تلافی ہو سکے۔ پاکستان زندہ باد۔